वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हज़रत आदम इस दुनिया के सबसे पहले नबी हैं और हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। तो चले आइए दोस्तों, मैं आपको तहलीक आदम बताती हूँ। प्यारे दोस्तों, बनी नूए इंसान की इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हुई थी। जब अल्लाह करीम ने हज़रत आदम की तहलीक का इरादा फरमाया तो फरिश्तों से फरमाया, फरिश्तों मैं दुनिया में अपना नाइब बनाने वाला हूँ, यानी ऐसी महलूक बनाने का अल्लाह ताला ने इरादा फरमाया जो सोचने समझने के काबिल हो, जुल्म भी कर सकती है और इसमें रहम का मादा भी हो, नफ़रत भी करने वाली हो और मोहब्बत भी कर सकती हो, अल्लाह ताला की इबादत करनी भी आती हो और नाफरमानी भी कर सकती हो, यानी इसमें हर काम की अहलियत मौजूद हो। इस महलूक में हर तरह की खसूसियत मौजूद हो। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपना इरादा ज़ाहिर फरमाया तो फरिश्तों ने हैरान होकर अर्ज़ किया, जैसा कि सूरत बकरा में आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जमा, ये सुनकर फरिश्तों ने अर्ज़ किया कि ऐसे को अपना नाइब बनाएगा जो ज़मीन में फ़साद फैलाएगा और खून रेज़ी करेगा, और हम तुझे सराहते हुए तेरी तस्बीह करते हैं और तेरी ही पाकी बयान करते हैं। अल्लाह करीम ने फरिश्तों की ये बात सुनकर इरशाद फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम हरगिज़ नहीं जानते। अल्लाह ताला का ये इरशाद सुनकर फरिश्ते खामोश हो गए और फिर यकीनन फरिश्तों ने देखा कि ज़मीन पर सिर्फ फ़साद फैलाने वाले ही नहीं बल्कि अमन कायम करने वाले भी, सिर्फ नाफरमानी करने वाले ही नहीं बल्कि अल्लाह की फर्मा बरदारी करने वाले भी लोग हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया, बेशक हमने तुम्हारे असल आदम को मिट्टी से बनाया। दोस्तों, सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक के लिए मिट्टी कहाँ से लाई गई। तो बुज़ुर्गों का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को हुक्म फरमाया कि तमाम ज़मीन से एक मुट्ठी भर मिट्टी लाओ। इस मिट्टी में हर किस्म के ज़रात शामिल किए गए, सुर्ख, सफ़ेद, स्याह और जो मिट्टी तैयार की गई। इस तरह कुछ मिट्टी नरम ज़मीन से ली गई और कुछ सहज ज़मीन से। जितने रंग वाली मिट्टी आप अलैहिस्सलाम के जिस्म में लगाई गई, आपकी औलाद में इतने रंग वाले लोग मौजूद हैं। इस तरह नरम दिल वाले भी हैं और सहज दिल वाले भी, जैसे कि बहुत लोग ये नहीं जानते थे। दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक बहुत दिलचस्प बात बताती हूँ। कुछ लोग नहीं जानते होंगे कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक का अल्लाह ने इरादा फरमाया तो ज़मीन को अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं तुझ में एक ऐसी महलूक पैदा फरमाने वाला हूँ जो मेरे ताबिया फरमा होंगे, इन्हें जन्नत में और नाफरमान को दोज़ख में दाखिल करूँगा। ये सुनकर ज़मीन ने अर्ज़ किया, अल्लाह, मुझसे पैदा होने वाली महलूक को दोज़ख में जाना पड़ेगा। मौला करीम ने इरशाद फरमाया, क्यों नहीं। ये सुनकर ज़मीन रोने लगी और इस कदर रोई कि इसके रोने से ज़मीन में लातदाद पानी के चश्मे जारी हो गए और ये क़यामत तक जारी रहेंगे। वल्लाहु आलम गैब। इस तरह ज़मीन पर बहुत सारे पानी के चश्मे जारी हुए। इसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जब दिल यानी कल्ब बन कर तैयार हो गया तो फरिश्ते आप अलैहिस्सलाम की सूरत और जिस्म की बनावट देखकर हैरान हो गए। वो आपके जिस्म के इर्द गिर्द घूमने लगे और ताजुब करने लगे कि अब अल्लाह करीम ने रूह को हुक्म फरमाया कि इस कल्ब में दाखिल हो जा और तमाम हिस्सों में फैल जा। करीब पहुंची तो जिस्म को बहुत तंगो तरीक कोठरी की मानद पाया, अंदर जाने से रुक गई। और तो इसके बाद नूरे मोहम्मदी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो कल्ब जगमगाया तो रूह धीरे धीरे अंदर दाखिल होना शुरू हुई। जब सर में दाखिल हुई तो आप अलैहिस्सलाम को छींक आई और जब ज़ुबान में दाखिल हुई तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। जब अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा तो अल्लाह ताला ने जब अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा गया तो अल्लाह करीम ने यरहमुकुल्लाह फरमाया। अब अल्लाह करीम ने फरमाया कि ए अबू बशर, यानी कि इंसान, मैंने तुम्हें अपनी हम्द के लिए ही पैदा फरमाया है। जब रूह कमर तक पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम ने उठना चाहा मगर गिर पड़े क्योंकि रूह अभी निचले हिस्से में पहुंची ना थी। इसी अल्लाह करीम ने कुरान करीम की सूरत अंबिया की आयत नंबर 27 में इरशाद फरमाया है, तर्जमा, इंसान तो बहुत जल्दबाज पैदा किया गया है। इसके बाद रूह पूरे जिस्म में फैल गई तो आप अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि फ़रिश्तों को सलाम करो।
آپ علیہ السلام نے بلند آواز سے کہا السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب میں کہا وعلیکم السلام۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اے آدم، یہی سلام اور جواب تمہاری اولاد کے لیے بھی ہوگا۔ آپ علیہ السلام نے عرض کیا یا میرے مولا، میری اولاد کون سی ہے؟ چنانچہ آپ علیہ السلام کو آپ علیہ السلام کی تمام اولاد کو آپ کے سامنے کر دیا۔ اسی لیے پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، ہم پہ بھی فرض ہے کہ ہم اپنے اسلام کو عام کریں۔ ایک دفعہ سلام لینے پہ 10 نیکیاں ہیں۔ قیامت کے دن ہم چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو ترسیں گے، تو کیوں نہ ہم اسلام کو عام کریں۔ اس کے بعد پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں یعنی ملائکہ کو کہا کہ حضرت آدم کو سجدہ کرو۔ تمام ملائکہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں دن رات مصروف رہتے تھے، تسبیح حمد میں مصروف رہتے تھے، اور وہ دیکھتے بھی تھے کہ حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح بنایا۔ جب حضرت آدم کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق آدم سے پہلے ہی فرشتوں سے فرمایا تھا کہ میں زمین کی مٹی سے ایک ایسی مخلوق بنا رہا ہوں کہ جو میرا نائب ہوگا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو بنا لیا، روح داخل کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، جیسے قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ بقرہ کے آیت نمبر 34 میں ارشاد فرمایا ترجمہ، اور جب ہم نے فرشتوں سے فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اور اس نے تکبر کیا تو وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ اسی دن سے ابلیس بارگاہ الہی سے مردود کر دیا گیا۔ اسی دن سے وہ اللہ تعالیٰ کا، ہمارے نبی کا، ہمارا سب سے بڑا ازلی دشمن ہے، کھلا دشمن ہے۔ قرآن میں بھی کہا گیا ہے کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، اس کے وار سے بچو۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا کہ تو نے آدم کو سجدہ کیوں نہ کیا؟ اگرچہ یہ میرا حکم تھا تو اس نے جواب میں کہا کہ میں اس سے بہتر ہوں۔ بہتر قرآن کریم کی سورۃ اعراف کی آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا کہ تو نے سجدہ کیوں نہ کیا، تو اس نے جواب میں کہا ترجمہ، میں اس سے بہتر ہوں کیونکہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ ہجر کی آیت نمبر 34 اور 35 میں ارشاد فرمایا ترجمہ، تو نکل جا یہاں سے، تو مردود ہے اور بے شک قیامت تک تجھ پر لعنت ہے۔ یقیناً ابلیس اللہ تعالیٰ کا مقرب فرشتہ تھا، اس نے برسوں برس اللہ تعالیٰ کی عبادت کی تھی۔ جب اس نے اللہ تعالیٰ کی نبی کی تعظیم نہ کی تو اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی بارگاہ سے نکال دیا، یعنی اس کی عبادت اور عیادت، اس کا بے تحاشا علم اس کے کسی کام نہ آ سکا، اور وہ قیامت تک لعنت کا مستحق قرار دیا گیا ہے۔ اس لیے دوستو، ہمیں بھی تکبر سے بچنا چاہیے۔ تکبر اللہ تعالیٰ کی چادر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میری چادر چھینے گا میں اس کو نیست و نابود کر دوں گا۔ تو ابلیس نے سجدے سے انکار اس لیے کیا کیونکہ وہ آگ سے بنایا گیا تھا اور انسان مٹی سے، یعنی حضرت آدم کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا تھا۔ اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے نافرمانی کے سبب جب اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو کہا کہ یہاں سے نکل جا، تو ابلیس نے اللہ تعالیٰ سے گزارش کی۔ پیارے دوستو، ابلیس نے یہ گزارش کی کہ اللہ مجھے مہلت عطا فرمائی جائے، جس طرح قرآن پاک میں سورۃ اعراف کی آیت نمبر 14 تا 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ترجمہ، ابلیس بولا مجھے مہلت دے اس دن تک جب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا تجھے مہلت ہے؟ وہ بولا تو قسم ہے اس کی کہ تو نے مجھے گمراہ کیا، میں ضرور تیرے سیدھے رستے پر ان کی طاق میں بیٹھوں گا، پھر ضرور میں ان کے پاس آؤں گا، ان کے آگے، ان کے پیچھے اور ان کے داہنے اور ان کے بائیں سے، اور ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ پیارے دوستو، یہیں سے نیک لوگوں اور بد لوگوں کا امتحان شروع ہوتا ہے۔ اس لیے جو بھی بندہ برا کام کرتا ہے تو یہ شیطان کا پیروکار ہے، اور جو نیک بندے ہیں وہ تو اللہ کے بندے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اچھے اچھے کام کریں، اللہ کے نیک بندوں میں شامل ہوں، نہ کہ ابلیس کے۔ اس لیے ہمیں نافرمانی سے بچنا چاہیے، کیونکہ شیطان ایک مقرب فرشتہ تھا جو صرف اور صرف نافرمانی کی وجہ سے بارگاہ الہی میں اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا۔ اس طرح جو بھی اپنے بڑوں کا نافرمان ہوتا ہے، اپنے بڑوں کی دعاؤں اور مفید مشوروں سے بھی محروم ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ابلیس کے وعدے تو بالکل جھوٹے ہیں۔ قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابلیس کے وعدے بالکل جھوٹے ہیں۔ جب کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو وہ اس کو اس کے اعمال راستہ کر کے دکھاتا ہے، جبکہ یہی شیطان روز قیامت کہے گا، صاف ہمارے منہ پہ مکرے گا کہ میں نے کب آپ کو گناہ کی دعوت دی تھی، اس کے وعدے جھوٹے ہیں۔ وہ خود تو جہنم میں جائے گا اور جو اس کے پیروکار ہیں وہ بھی جہنم میں داخل ہوں گے۔ اس لیے میرے دوستو، اللہ کی نافرمانی سے بچو۔
शैतान ने अल्लाह की नाफरमानी की और एक सजदे से इनकार किया। तो प्यारे दोस्तों, तो जो लोग नमाज नहीं पढ़ते वो भी तो अल्लाह की नाफरमानी ही करते हैं। इसलिए हम सबको चाहिए कि हम नमाज़ पढ़ें, क्योंकि हम तो आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और अल्लाह के बंदे हैं, ना कि इब्लीस के। अल्लाह हम सबको हिदायत दे और नमाज़ पढ़ने की तौफीक दे। आमीन।